अस्सलामु अलैकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 6 अक़साम हमने अच्छी तरह से देख ली हैं। 6 अक़साम हम देख रहे थे, तो उसके बाद आगे सबक चलाते हैं। आज के सबक में इंशाअल्लाह हम अरबी ज़ुबान के जो कलिमात हैं, अल्फाज हैं, उनके वज़न करने के तरीके को सीखने के लिए मज़ीद आगे बढ़ेंगे। और यह मैं बता चुका था कि जब तक अरबी ज़ुबान के अल्फाज का वज़न हम नहीं कर सकते, तो उस वक्त तक हमें लुग़त, कामूस, अरबी डिक्शनरी का इस्तेमाल नहीं आता और हम अल्फाज के मानी तलाश नहीं कर सकते। इसी तरह कुरान और अहादीस के तर्जमा में भी हमें गलतियाँ लग सकती हैं जब तक हम वज़न न कर सकें। तो ये वज़न के बारे में आप जानेंगे और साथ में आप ये भी जानेंगे कि जो फ़ेल है, 6 अक़साम में जो हमारे पास फ़ेल है, इसकी कितनी अक़साम हैं और इसके कितने अबवाब हैं। अबवाब बाब की जमा है और बाब चैप्टर को कहते हैं, ठीक है। यानी कोई एक ऐसा मजमुआ कि जिसमें फ़ेल अपने तमाम सर्कल के साथ आ जाता है। यानी फ़ेल के अंदर देखिए माजी भी होता है, हाल भी होता है, इस्तकबाल भी होता है, और इसी तरह फ़ेल अमर भी होता है, नहीं भी होता है। इसी तरह फ़ेल जो है वो मुस्बत भी होता है, मनफ़ी भी होता है। तो ताकीद के साथ भी हम कोई बात करते हैं कि ज़रूर तुम ये काम करो, मतलब जिसको फ़ेल मुस्तक़बिल कहते हैं, बालाम व नून ताकीद सकीला। तो ये जो तमाम मैंने गिरदानों के नाम लिए हैं, इनको गिरदाने कहते हैं। तो ये भी आप पढ़ेंगे आगे। तो इन तमाम का मजमुआ जो होता है ना, उसको बोलते हैं बाब, ठीक है। ये जो माजी होता है, मुज़ारे होता है, ये जो हम पूरे उनके 14 सीगे पढ़ते हैं माजी, जैसे कि समिआ, समिआ, समिऊ, समिअत, समिअता, समिअना, समिअता, समिअतुमा, समिअतुम, समिअती, समिअतुमा, समिअतुन्ना, समिअतु, समिअना। ये जो 14 सीगे, इस तरह की जो मुज़ारे है, मालूम है, मजहूल है, अमर है वगैरह, जो मैंने भी नाम लिए थे, इनको बोलते हैं सर्फ़ कबीर। ये होती है सर्फ़ कबीर। और एक होती है सर्फ़ सग़ीर। सर्फ़ सग़ीर यानी छोटी सर्फ़। सर्फ़ सग़ीर क्या होती है? वो ये होती है कि वो एक मजमुआ होता है और उसमें एक माजी लेंगे, एक मानी माजी का पहला लफ्ज़ लेंगे, माजी मारूफ़ का, फिर माजी मजहूल का पहला लफ्ज़ लेंगे, फिर मुज़ारे मारूफ़ का पहला लफ्ज़ लेंगे, फिर मुज़ारे मजहूल का पहला लफ्ज़ लेंगे, फिर इसम फ़ाइल का एक लफ्ज़, इसम मफ़ूल का पहला लफ्ज़, यानी पहला लफ्ज़ लेते जाएंगे, अमर का, नहीं का, ठीक है, मारूफ़ मजहूल का। तो पहला लफ्ज़ लेकर जब एक मजमुआ बनेगा ना, तो उसको बोलते हैं सर्फ़ सग़ीर। अब वो मैं आपको थोड़ी सी सुना देता हूँ, वो भी हम यहाँ पर पढ़ेंगे। जैसे समिआ, समिआ, समिऊ, ये तो सर्फ़ कबीर है। यस्माउ, ये भी सर्फ़ कबीर है, ये मुज़ारे है। तो अब इसकी जो सर्फ़ सग़ीर है वो देखिए, समिआ यस्माउ समअन फ़हुव सामिउन व सुमिआ युस्माउ समअन फ़ज़ाका मस्मूअन। देखिए, समिआ पहला लफ्ज़, यस्माउ पहला लफ्ज़, समअन मज़दर, फ़हुव सामिउन इसम फ़ाइल का पहला लफ्ज़, फिर सुमिआ ये माजी मजहूल का पहला लफ्ज़, युस्माउ मुज़ारे मजहूल का पहला लफ्ज़, फिर समअन मज़दर, फिर फ़ज़ाका ये मस्मूअन ये इसम मफ़ूल का पहला लफ्ज़, फिर आएगा माजी मनफ़ी का पहला लफ्ज़, ठीक है, मा समिआ मालूम, फिर मा सुमिआ मजहूल, ठीक है। इसी तरह लम यस्मा, लम युस्मा, ठीक है, लन यस्मा, लन युस्मा, और इससे पहले ला यस्माउ, ला युस्माउ, वो भी है। फिर इसके बाद मुस्तक़बिल, ला यस्माअन्ना, ला युस्माअन्ना, सकीला, फिर खफ़ीफ़ा, ला यस्माअन, ला युस्माउन, फिर अमर आता है, ठीक है, इस्मा, देखें, अमर हाज़िर मरूफ़ का पहला लफ्ज़, लितुस्मा, अमर हाज़िर मजहूल का पहला लफ्ज़, लिस्मा, लितुस्मा, लियस्मा, लियुस्मा। तो ये भी अमर गायब मारूफ़ का पहला लफ्ज़, फिर अमर गायब मजहूल का दूसरा लफ्ज़। तो अब इनके साथ सकीला भी लगाते हैं, इस्माअन्ना, लितुस्माअन्ना, लियस्माअन्ना, लियुस्माअन्ना, फिर खफ़ीफ़ा लगाते हैं, इस्माअन, लितुस्माअन, लियस्माअन, लियुस्माअन। तो ये आगे भी इस तरह सिलसिला चलता है। तो ये जो सर्फ़ सग़ीर है, ये सिर्फ मैंने एक नमूने के लिए आपको आपके सामने पेश की है। तो ये अगर आपको अभी याद नहीं हुई या मुश्किल लग रही है, तो इसमें कोई परेशानी की बात नहीं, ये बाद में आपको लिखी हुई मिल जाएंगी। तो आप किताब में भी इसको देख सकते हैं, फिर आराम से याद करते जाएंगे। लेकिन एक आपका जहन में आ जाए, एक पूरा रिव्यू जिसको कहते हैं, एक पूरा मंजरनामा आपके सामने आ जाए कि फ़ेल होता क्या है। तो अरबी ज़ुबान में जो फ़ेल होता है ना, तो आगे हम आज उसको देखते हैं। तो 6 अक़साम हमने देख लिए थे, ठीक है। इसम फ़ेल हर्फ, इनको बोलते हैं 6 अक़साम।
اور اس کے بعد ہیں شش اقسام، یہ میں یہاں لکھ رہا ہوں، شش اقسام یعنی 6 قسمیں۔ اب وہ 6 قسمیں کون سے ہیں یہ بھی کل پڑھ لیے تھے، دوبارہ دیکھ لیجیے۔ ثلاثی مجرد، ثلاثی مزید فی 2، خماسی مجرد، خماسی مزید، رباعی مجرد، رباعی مزید فی 4، اور خماسی مجرد اور خماسی مزید فی یہ کتنے ہو گئے 6۔ یہ 6 ان 6 کو کہتے ہیں شش اقسام، ٹھیک ہے۔ تو آپ کو کل میں نے بتایا تھا کہ جو اسم ہوتا ہے نا اس میں یہ ساری اقسام پائی جاتی ہیں، ثلاثی مجرد مزید فی، رباعی مجرد مزید فی، خماسی مجرد مزید فی، یہ 6 کے 6 اسم میں پائی جاتی ہیں۔ لیکن فعل میں 4 پائی جاتی ہیں۔ فعل ہوگا ثلاثی مجرد ہوگا اور مزید فی ہوگا، اور رباعی مجرد بھی ہوگا اور رباعی مزید فی بھی ہوگا، لیکن فعل کبھی بھی خماسی نہیں ہوگا، نہ خماسی مجرد اور نہ خماسی مزید فی۔ تو ہم نے چونکہ اگر فعل کو لے کر چلنا ہے تو اب ہم فعل کو لیں گے، تو میں یہ مٹا دیتا ہوں، اس کو ہم نے کل دیکھ لیا تھا اچھے طریقے سے، ٹھیک ہے۔ اس کی ہم نے مثالیں بھی دیکھی تھی، سفرجل اور خندریسن یہ اسم کی مثالیں تھیں، ٹھیک ہے۔ اب جو ثلاثی مجرد ہے نا اس کا میں نے کل آپ کو بتایا تھا، دوبارہ اس کو ہم دیکھ لیتے ہیں۔ اس کے 6 باب آتے ہیں، ثلاثی مجرد کے 6 باب آتے ہیں۔ ثلاثی مجرد وہ ہوتا ہے جس میں 3 حروف اصلی ہوتے ہیں، کوئی حرف زائد نہیں ہوتا، اور ثلاثی مزید فی ہوتا ہے کہ اس میں 3 حرف اصلی بھی ہوتی ہیں اور کوئی حرف زائد بھی ہوتا ہے، اور ماضی کے پہلے صیغے میں ہیں، ٹھیک ہے۔ یعنی دیکھیے نا، ہمارے پاس ایک لفظ ہے ضربہ، ٹھیک ہے، پھر ہمارے پاس ایک لفظ ہے، مثال کے طور پر ہم یوں کر لیتے ہیں فتح، پھر ہمارے پاس ایک لفظ ہے سمع، ٹھیک ہے نا۔ نصرہ بھی ادھر آئے گا، یہ میں ذرا اس کی ترتیب سے لکھ رہا ہوں، نصرہ، پھر آئے گا سمع، اور پھر آئے گا حسیبہ، اور پھر آئے گا کرما یا شرفہ، ٹھیک ہے نا۔ شرفہ بھی آ سکتا ہے، وہ زیادہ مشہور ہے۔ اچھا، سمع کی جگہ علیمہ بھی آ سکتا ہے۔ اب یہ 6 باب ہیں مجرد کے۔ اب دیکھیں یہ ماضی کے پہلے صیغے ہیں، ماضی کا پہلا صیغہ واحد مذکر غائب، واحد مذکر غائب، واحد مذکر غائب۔ اب ان میں دیکھیں صرف 3 حروف اصلی ہیں، کوئی حرف زائد نہیں ہے۔ جو مزید فی ہے اب میں اس کی مثالیں لکھتا ہوں۔ یہ تو ہیں 6 ہمارے پاس، دیکھیے 6، 1 2 3 4 5 6، 6 یہ ہو گئے، عربی میں لکھ لیتے ہیں 6، یہ ہو گیا 6، ٹھیک ہے۔ اور مزید فی کے جو ابواب ہیں نا وہ بعض کتابوں میں 11 ہیں، بعد میں 12 ہیں، بعد میں 13 بھی ہیں۔ تو ارشاد الصرف جو کہ ہمارے اساتذہ نے مولانا اشرف شاد صاحب مانکوٹ رحمۃ اللہ علیہ، وہ مانکوٹ کے جو تھے، اسی طرح مولانا اشرف علی صاحب، شیخ الحدیث صاحب جامعہ نعمانیہ والے مدظلہ، تو مولانا رشید احمد صاحب مدظلہ، انہوں نے جو ہمیں صرف پڑھائی، تو ارشاد الصرف کے مطابق جو مزید فی ہے، ثلاثی مزید فی، اس کے 12 ابواب ہیں۔ تو یہ 12 میں ادھر لکھ دیتا ہوں، 12 ثلاثی مزید فی کے 12 ابواب ہیں۔ رباعی مجرد کا 1 باب ہے، عربی والا 1 لکھ دیتا ہوں یہ، اور رباعی مزید فی کے 3 ابواب ہیں۔ اب آپ ان کو تھوڑا سا جمع کر لیں، 6 جمع 12 جمع 1 جمع 3، دیکھیں 12 اور 6 ہو گیا 18، اور 1 19، اور اس کے بعد 3 یہ 22، تو کل 22 ابواب ہیں، ٹھیک ہے نا۔ باب کی جمع ہے ابواب، باب دروازے کو بھی کہتے ہیں، اس کی جمع بھی ابواب آتی ہے، اور باب چیپٹر کو بھی کہتے ہیں، باب اول باب دوم ہے۔ تو میں نے بتایا کہ جو ایسا فعل کا ایسا مجموعہ کہ جس میں ساری صرف کبیریں آ جاتی ہیں، صرف کبیریں، ماضی مضارع، اسی طرح امر نہیں، اسم فاعل، اسم مفعول، معروف مجہول، یہ کبیریں ہیں، اور صغیر کی بھی ابھی میں نے مثال بتائی تھی۔ تو ہر باب کے اسی طرح اس کی بھی صغیر بھی ہوگی اور پھر اس کی کبیریں بھی ہوں گی، کبیریں، میں کبیریں اس لیے لکھ رہا ہوں کیونکہ یہ زیادہ ہوتی ہیں، ویسے عام طور پر چلتا یہ بھی کبیر ہے، بولتے ہیں صرف کبیر، اور صرف صغیر اور صرف کبیر۔ اسی طرح جو فتح ہے اس کی بھی 2 ہوں گی، صغیر اور کبیر۔ یہ جو تیسرے نمبر پر اس کی بھی 2 ہوں گی،
اس کی بھی دو، اسی بھی تو یہ اس کو ان سارے کے مجموعے کو، مطلب یہ جو ضرب ہے نا، صغیر کو اور اس کی کبیروں کو ملا کر اس کو بولیں گے یہ ضرب والا باب ہے، ٹھیک ہے. یہ فتح والا باب ہے. فتح کی صغیر یوں ہوگی، فتح یفتح فتحا فهو فاتح وفتح یفتح فتحا فذاک مفتوح ما فتح ما فتح لا يفتح لا يفتح لن يفتح لن يفتح لم يفتح لم يفتح ليفتحن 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 ليفتحن، اور کے بعد افتح لتفتح. یہ سارا آگے چلے گا. یہ صغیر اور کبیر کو لیں گے بالفرض، آپ ماضی کو لیں گے فتح فتحا فتحو، یہ 14 صیغے پڑھیں گے. اسی طرح آپ اس کے مثال کے طور پر امر کو لیتے ہیں افتح افتحا افتحو افتحی افتحا افتحنا. اس طرح کوئی بھی آپ کبیر لے لیں تو یہ جو صغیر اور ساری کبیریں کسی ایک لفظ سے جو بنتی ہیں نا تو اس کو کہتے ہیں یہ باب ہے. یہ کیا ہے جی؟ باب. تو یہ اس جمع تھی ابواب. تو ان 6 کی صغیر بھی بنے گی، کبیر بھی، ہر ایک کی صغیر بھی بنے گی اور کبیر بھی بنے گی. اچھا، یہ جو صغیر ہوتی ہے نا اور کبیر یہ مصدر سے بنتی ہیں. مصدر سے، مصدر کیا ہوتا ہے؟ مصدر اس لفظ کو کہتے ہیں جس سے اور لفظ بنتے ہیں، ٹھیک ہے نا. اسم کی 3 قسمیں، ایک ہوتا ہے اسم جامد جو نہ خود کسی سے بنتا ہے نہ کوئی اور اس سے بنتا ہے. ایک ہوتا ہے اسم مصدر کہ جو خود تو کسی سے نہیں بنا لیکن اور اس سے بنتے ہیں. تو دیکھیں اس میں مصدر جو ہوتا ہے نا، دیکھیں ضرب یضرب ضربن، الضرب. اب صفوۃ المصادر جو کتاب ہے اس میں دیکھتے ہیں الضرب، القصب، ٹھیک ہے نا، الشتم. تو اسی طرح وہ مصدر لکھے ہوتے ہیں. اس مصدر سے سارے یہ صغیر بھی بنتی ہیں اور کبیر بھی. تو صغیروں کو اور کبیر کو کہتے ہیں مشتقات. مشتق اس کو کہتے ہیں موٹے قاف کے ساتھ، مشتقات. تو جو مشتقات ہوتا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے کہ کسی اور سے بنا ہوا. مصدر تو وہ ہوتا ہے جو خود کسی سے نہیں بنتا لیکن اور اس سے بنتے ہیں. اور جو مشتق ہوتا ہے نا، مشتق وہ کسی سے بنا ہوتا ہے اور آگے اوروں کو بھی بناتا ہے. خود بھی مصدر سے بنتا ہے. جیسے ضرب ہے نا، ضربہ ماضی کا پہلا صیغہ، واحد مذکر غائب. ضربہ کس سے بنا ہے؟ یہ مصدر سے بنا ہے، ضربن سے. خود بھی بن گیا مصدر سے. اب ضربہ آگے بھی بنائے گا، یہ تثنیہ بنائے گا، پھر جمع بنائے گا. ضربہ ضربا ضربو، یہ تثنیہ اور جمع ضربہ سے بنے ہوئے، واحد سے، ٹھیک ہے. تو یہ آپ کو میں نے تھوڑا سا مصدر کا بھی بتا دیا اور مشتق کا بھی بتا دیا. مشتقات کا جو لفظ ہے یہ بھی آپ کے عربی کے معلم کے الدرس الثامن میں استعمال ہوا ہے. تو تھوڑا سا اس کو پھر دیکھ لیتے ہیں، مختصر کر لیتے ہیں کہ جو ثلاثی مجرد ہے نا اس کے 6 ابواب ہیں. ضربہ یضربو، یہ اسی طرح آپ نے یاد کریں، ضربہ یضربو. اور دوسرا باب ہے فتح یفتح، اور تیسرا باب ہے نصر ینصر، ٹھیک ہے. اب ان کی ماضی ایک جیسی ہے، ضربہ فتح نصر، تمام پر زبر ہے، تمام پر تینوں حرف اصلی پر زبر ہے، ضربہ فتح نصر. لیکن جو ان کی مضارع ہے نا دیکھنا وہ تبدیل ہوگی. ضربہ کا مضارع ہے یضربو، یضربو اس کا وزن یفعلو، یعنی عین کلمے کے نیچے زیر ہے. عین کلمہ اس کو کہتے ہیں جو عین کے مقابلے میں، ٹھیک ہے. فا کلمہ اس کو کہتے ہیں جو فا کے مقابلے میں. دیکھیں اب یہ جو ہے نا یضربو، کل ہم نے وزن نکالنے کی مشق کی تھی، آپ نے عربی کے معلم میں مشق کی ہے، مجھے آپ نے چیک بھی کرائی ہے. تو اس کے مطابق جو آپ نے مشق کی ہے تو اس میں دیکھیں یضربو کا جو وزن ہے وہ یوں ہے یفعلو. دیکھیں یفعلو، یضربو یفعلو. اب دیکھیں فا کے مقابلے میں زاد ہے نا، تو زاد کو بولیں گے یہ فا کلمہ ہے. یضربو کا فا کلمہ کیا ہے؟ زاد، کیونکہ فا کے مقابلے میں آ رہے ہیں جب ہم نے وزن کیا تھا، ٹھیک ہے. اور عین کے مقابلے میں را ہے نا، تو را کو بولیں گے یہ عین کلمہ ہے. عین کلمہ، یہ بہت ضروری بات نہیں ہے، یہ یاد رکھنی ہے. اور جو لام ہے نا اس کے مقابلے میں با ہے، تو با کو بولیں گے یہ لام کلمہ ہے، ٹھیک ہے. کسی بھی لفظ کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے اس کا فا کلمہ کیا ہے، عین کلمہ کیا ہے، لام کلمہ کیا ہے. وزن جب کریں گے تو اس میں پتہ چل جائے گا جو فا کے مقابلے میں آ رہا ہے فا کلمہ، جو عین کلمہ، جو لام کے مقابلے میں لام کلمہ. تو یضربو اس کا وزن یفعلو. فتح کا جو مضارع ہے وہ ہے یفتحو، اس کا وزن نکالنا یفعلو. اچھا،
यज़रिबु का ऐन कलिमा मकसूर है ना, कसरा है। और यफ़अलु यफ़्तहु ये ता है, इसका ऐन कलिमा क्या है, मफ्तूह है ना, मफ्तूह। और नसरा इसका मुज़ारे है यनसुरु, देखें ये यूं होगा यनसुरु, इसका वजन है यफ़उलु। अब इसका जो ऐन कलमा है ना ये मज़मूम है। अब देखें ये जो पहले हमारे पास 3 बाब है ना, इनकी जो माजी है ना, माजी उसकी तो तीनों हरूफों पर फतह है, तीन हरूफ उसके क्या है, मफ्तूह हैं। देखें ज़रबा, फतहा, नसर। लेकिन जो इनकी मुज़ारे हैं वो तब्दील हो रही है। ज़रबा की मुज़ारे मकसूरुल ऐन है, देखिए मकसूरुल ऐन यानी ऐन कलमा मकसूर है। और फतह की मुज़ारे मफ्तूहुल ऐन है, यानी उसका ऐन कलमा मफ्तूह है। और नसरा की जो मुज़ारे है वो यनसुरु है, यानी मज़मूमुल ऐन है, यानी उसका ऐन कलिमा मज़मूम है। तो मकसूरुल ऐन, मफ्तूहुल ऐन, उसी तरह मज़मूमुल ऐन, ये आपको समझ में आ गया। अब हम देख लेते हैं कि समिया, समिया जो है ना इसका वज़न है फ़ाइला, फ़ाइला। अब इसकी मुज़ारे क्या आती है, यस्माउ, यस्माउ यानी यफ़अलु, यानी समिया यस्माउ को जो वज़न है ना वह है फ़ाइला यफ़अलु, फ़ाइला यफ़अलु। अच्छा, ये जो फ़ाइला यफ़अलु के वज़न पर सिर्फ समिया नहीं आएगा, हज़ारों अल्फाज होंगे अरबी के जो समिया के वज़न पर आएंगे। आप जब अरबी की लुग़त खोलते हैं, कामूस डिक्शनरी खोलेंगे तो उसमें कोई लफ्ज़ होगा ना, मिसाल के तौर पर आप शीन ता मीम खोलते हैं, ठीक है ना, शीन ता मीम यूँ लिखा होगा, शीन ता मीम, और उसके आगे लिखा होगा ज़ाद, और उसके आगे डिक्शनरी में इस तरह लिखा होगा, उसके आगे लिखा होगा गाली देना, ठीक है ना, गाली देना। इसी तरह आप शीन में और जाएंगे तो इसे लिखा होगा काफ, और इसका होगा इज्जत वाला होना। जैसे अंग्रेज़ी की डिक्शनरी में माने लिखे होते हैं, अरबी की लुगत कामूस में भी माने होते हैं। देखें शतमा के आगे जो ज़ाद लिखा होगा ना, इसका मतलब होगा कि शतमा का जो वज़न है ना वो ये वाला है, ज़रबा वाला, ज़रबा यज़रिबु। तो हम खुद पता चल जाएगा कि इसकी जो मुज़ारे हैं ना वो आएगी यश्तीमु, शतमा यश्तीमु, ज़रबा यज़रिबु, फ़अला यफ़इलु, इस वज़न पर आएगी। शरफ़ा, ये जो हम इसको शरफ़ा भी पढ़ सकते हैं ना, लेकिन हमने जो आगे देखा काफ लिखा हुआ था, काफ का मतलब होता है शरूफा यशरूफू। देखें ना, ये मैंने करूमा लिखा है, इसकी जो ऐन कलिमा है ना माजी में भी मज़मूम है, यानी शरफ़ा नहीं पढ़ सकते, शरूफा, शरूफा। देखें इसके जो दरमियान वाला ऐन कलिमा है वो मज़मूम है। तो डिक्शनरी में काफ लिखा होगा, हो सकता है यहाँ पर ज़म्मा ना लिखा हो डिक्शनरी में, तो आप खुद समझ जाएंगे कि ये जो है ना करूमा यकरूमू, फ़अला यफ़उलु, शरूफा यशरूफू, ये वाला वज़न है। और इसका मतलब है इज़्ज़त वाला होना या इज़्ज़त वाली होना, ठीक है। ये मुज़क्कर मुअन्नस, देखें ये तो पहला लफ्ज़ आपको देगा ना शरूफा, फिर आप खुद बनाएंगे शरूफा, शरूफा, शरूफू, शरूफत, शरूफता, शरूफना, शरूफता, ये सारे आप खुद बनाएगा। शतमा, शतमा, शतमु, शतम, शतमत। तो इसको अब इधर हम मिटा देते हैं। तो मैं बता रहा था कि समिया यस्माउ नहीं आएगा, बल्कि समिया यस्माउ फ़अला यफ़अलु के वज़न पर हज़ारों अरबी के अल्फाज आएंगे। अलिमा यअलमु, ये भी इसी से है। मैं कहता हूँ अलिमतु इल्मल कुरान, मैंने इल्म कुरान जान लिया। इसी तरह मैं कहता हूँ आरफ़तु बैतका, मैंने तुम्हारा घर देख लिया, जान लिया, पहचान लिया तुम्हारा घर। इस तरह आप मुझसे कहते हैं कि आइना हामिद, हामिद कहाँ है, तो मैं बोलता हूँ ला आरिफ, मुझे नहीं पता। देखिए आराफा या आरिफू, ये भी ज़रबा यज़रिबु वाला वज़न है, तो ला लगा दिया तो वो मुज़ारे मनफी बन गया, मालूम ला आरिफू। आपको पता है यारिफू वो नहीं, वो जानता है, तारिफू तुम जानते हो, आरिफू मैं जानता हूँ, नारिफू हम सब जानते हैं। तो हसीबा, इसका जो वज़न है ना ये है हसीबा, हसीबा देखें ये भी फ़ाइला के वज़न पर है, फ़ाइला, और इसकी जो मुज़ारे हैं वो भी मकसूरुल ऐन है,
यफ़इलु, फ़अइला यफ़इलु, हसीबा यहसीबु, इसी से होता है हसीब, हसीबा यहसीबु फ़हुव हसीबुन, हसीब यानी काफ़ी हुआ। समीअ यस्मा फ़हुव सामिउन भी आता है, फ़हुव समीउन भी आता है, यानी इसम फ़ाइल भी आता है और इसकी सिफत का सिगा भी आता है। इसम फ़ाइल वो होता है जो फ़ाइलुन के वज़न पर हो, सामिउन, ज़ारिबुन, फ़ातिहुन, और सिफत वो होते हैं जो फ़ाइलुन के वज़न पर हो, जैसे शरीफुन, जैसे समीउन, अल्लाह समीउन बिल इबाद, अल्लाह बंदों को देखने वाला है, ये समी सिफत का सिगा है। सिफत किसको कहते हैं? एडजेक्टिव को कहते हैं, यानी जिससे पता चलता है कि किसी में ये सिफत है, उसके अंदर ये चीज़ मौजूद है। इसम फ़ाइल वो होता है जब हम किसी वक्त में कोई काम कर रहे होते हैं ना, तो उस वक्त में हम इसम फ़ाइल होते हैं। जैसे मैं अभी पढ़ा रहा हूँ ना, तो मैं इसम फ़ाइल हूँ, ठीक है ना। देखिए मैं फ़ातिह हूँ, किताब खोलने वाला हूँ, फ़ातिहुन, किताब खोलने वाला, ठीक है। और जो सिफत होती है ना, ये भी फ़ाइल यानी किसी काम के करने वाले का माना बताती है, लेकिन इसका मतलब उस वक़्त भी होता है जब काम करने वाला वो काम ना कर रहा हो, फिर भी वो उसको इसम फ़ाइल का नाम देंगे। मिसाल के तौर पर समीउन, अल्लाह ताला समी है, क्यों? अल्लाह ताला सुनता है जब हम बोलते हैं, जब हम नहीं बोलते तो अल्लाह नहीं सुनता, तो अल्लाह ताला हर हाल में समीउन है, हर हाल में सुनने वाला है। जब हम बोलेंगे फिर भी अल्लाह समीउन, और जब हम नहीं बोल रहे फिर भी अल्लाह समीउन है, अगर हम बोलेंगे सुनेगा, यानी हमारे बोलने का अल्लाह मोहताज नहीं है, हर हाल में वो समीउन है, बसीरुन है, देखने वाला है। हम हूँ हम ना हूँ, अल्लाह देखने वाला है। तो जो इसम सिफत का सिगा होता है ना, वो पक्का होता है, ठीक है। और जो इसम फ़ाइल का सिगा होता है वो टेम्परेरी होता है, वो आर्जी होता है। जिस वक्त में मैं किताब खोल रहा हूँ तो मैं फ़ातिहुन हूँ, जिस वक्त में मैं नहीं खोल रहा अब मैं फ़ातिहुन नहीं हूँ। लेकिन जो समीउन है वो हर वक्त में वो काम करने वाला होता है, अल्लाह ताला सुनने वाला है हर वक्त में, हम बोल रहे हो या ना बोल रहे हो। इसी तरह शरीफुन, शरीफुन का माना होता है इज़्ज़त वाला होना। अब जो इज़्ज़त वाला होता है वो सो रहा है फिर भी इज़्ज़त वाला है ना, वो जाग रहा है फिर भी इज़्ज़त वाला है, वो खा रहा है फिर भी इज़्ज़त वाला है, क्योंकि पक्की पक्की उसके साथ इज़्ज़त है। ये नहीं कि जस्ट वो इज़्ज़त वाले कोई काम कर रहा होगा तो फिर वो इज़्ज़त वाला होगा। मिसाल के तौर पर वो अगर लोगों को सखावत कर रहा है या वो नमाज़ें पढ़ रहा है, इज़्ज़त वाले काम हैं ये, तो हम उस वक्त तो बोलेंगे कि ये जो है ना शरीफ है, और जब वो सो जाएगा फिर हम बोलेंगे ये शरीफ नहीं है। ऐसा नहीं है, वो जब अच्छे काम कर रहा है फिर भी शरीफुन है, वो जब सो रहा है फिर भी शरीफुन है, ठीक है। तो इसके बरखिलाफ़ जो क़ारिउन है वो उस वक़्त कारी है जब पढ़ रहा है, ठीक है। अच्छा, वैसे हम कारी कहते हैं जो कारी साहब होते हैं या आलिम होते हैं, ये आलिम दीन है, क्योंकि वो जो उनका एक नाम बन जाता है, ये उनका लक़ब होता है, ठीक है, वो लक़ब बन जाता है, इसीलिए हर वक्त उनको फिर कहते हैं। अगर लुगत के एतबार से देखें तो क़ारिउन उसको कहते हैं जो उस वक्त पढ़ रहा है। लुगत, हम तो लुगत पढ़ रहे हैं ना, तो वो जो कारी साहब या आलिम साहब होते हैं, मुफ्ती साहब होते हैं, वो फतवा नहीं दे रहे फिर भी मुफ्ती, तो फिर भी हम बोलते हैं मुफ्ती साहब। ये काजी साहब हैं, वो जो है घर में बैठा है, अभी तो फैसले नहीं कर रहा, कज़ा नहीं कर रहा, लेकिन फिर भी हम बोलते हैं ये काजी साहब है, तो वो उसका लक़ब होता है, ठीक है। तो लक़ब की तरफ हम नहीं जा रहे, हम लुगत में हैं। इसम फ़ाइल वो है जो उस वक्त कर रहा है, और सिफत का वो होता है जो हर वक्त वो काम कर रहा है, नहीं कर रहा फिर भी उसको इसमें सिफत का नाम देंगे। ये फ़र्क आप याद रखें। करीमुन, अच्छा, फ़ाइला यफ़इलु, और करूमा यकरुमु, करूमा यकरुमु, फ़ाउला यफ़उलु। इसका ऐन कलमा माजी में भी मज़मूम है और मुज़ारे में भी मज़मूम है, फ़ाउला यफ़उलु। तो ये होगी आपके पास सुलासी मुदर्रज के 6 अब्वाब। अब सुलासी मज़ीद फ़ी के 12 अब्वाब हैं, वो सारे इधर हम नहीं लिखते, मिसाल के तौर पर लिखता हूँ। एक है हमारे पास अकरमा, अकरमा का वज़न है अफ़आला। अब इसमें मज़ीद फ़ी इसको क्यों कहा? क्योंकि देखें फ़ा ऐन लाम 3 हरूफ असली भी हैं और एक ज़ायदा भी है, हमज़ा ज़ायदा है। तो हमने कहा था सुलासी मज़ीद फ़ी वो होता है कि जिसमें 3 हरूफ असली भी हों और कुछ ज़्यादा भी हों, तो इसमें हमज़ा ज़ायदा है, इसलिए इसको बोलते हैं सुलासी मज़ीद फ़ी। अब आपके जहन में आ रहा होगा कि देखें जो सुलासी मुजर्रद है उसमें भी तो मज़ीद कुछ ज़्यादा हरूफ होते हैं। देखिए मुज़ारे के अंदर है ना या, मुज़ारे के अंदर या ज़्यादा है।
فعل یفعل، سمع یسمع، تو یا آ گئی. تو یسمع کو آپ ثلاثی مزید فی کیوں نہیں کہتے؟ سوال ہوتا ہے نا. تو اس کا جواب یہ ہے کہ ہم ماضی کے پہلے پہلے صیغے کو دیکھیں گے. میں نے پہلے بتایا تھا کہ ماضی کے پہلے پہلے صیغے کو واحد مذکر غائب کو دیکھیں گے. اگر اس کے اندر کچھ اضافی حروف ہیں تو پھر تو وہ مزید فی ہوگا، اور اگر اس کے اندر صرف 3 حروف ہیں تو پھر وہ مجرد ہوگا. دیکھیں اس کے ماضی دیکھیں، 6 کی ماضی دیکھ لیں، کوئی بھی زیادہ نہیں ہے. مضارع میں بے شک ہو، مضارع میں کچھ اضافہ بھی ہوگا، پھر ہم اس کو مزید فی نہیں کہیں گے. یعنی اعتبار کس کا ہے؟ ماضی کے پہلے پہلے واحد مذکر غائب کے صیغے کا اعتبار ہے، اسی پر اس کا نام بنے گا، مجرد یا مزید فی. اب دیکھیں اس کا یہ ماضی کا صیغہ ہے افعل. افعل کی پوری گردان ہوتی ہے. کیسے؟ اکرما، اکرم، اکرما، اکرمو، اکرمت، اکرمتا، اکرمنا، اکرمتا، اکرمتما، اکرمتم، اکرمتی، اکرمتما، اکرمتن، اکرمتو، اکرمنا. یہ پوری گردان چلتی ہے. جیسے ضرب، ضربا، ضربو، ضربت، یہ چلی تھی. تو دیکھیں ماضی میں حمزہ پہلے پہلے صیغے میں آیا ہے تو یہ مزید فی. اسی طرح ہم کچھ اور بنا لیتے ہیں مزید فی کے. مزید فی کا ایک ہوتا ہے کبرا. کبرا کا مطلب ہوتا ہے کہ تکبیر کہی، اس کا وزن ہے فعل. فعل یہ بھی مثال آئی ہوئی ہے آپ کی عربی کے معلم کے الدرس الثامن میں، جس میں اوزان کلمات یعنی عربی الفاظ کے جو وزن کا طریقہ ہے اس میں یہ مثال آئی ہوئی ہے. کبرا کا وزن ہے فعل. اب دیکھیں اس کے جو ماضی ہے، اس کا پہلا صیغہ ہے، اس میں 3 حروف سے زیادہ ہیں. کبرا آپ کہیں گے یہ تو 3 ہے، کاف بارہ، تو پھر آپ اس کو مجرد کہیں، آپ اس کو مزید فی کیوں کہہ رہی ہیں؟ تو بھئی بات یہ ہے کہ یہ جو شاد والا ہے نا، یہ اصل میں 2 ہوتا ہے. جو بھی شاد والا حرف ہوتا ہے وہ اصل میں 2 ہوتا ہے، ڈبل لیٹر ہوتا ہے. تو اصل میں کب برا، کب برا، تو ایک با اس میں زائدہ ہے. اصل میں یوں ہے کب اور بارہ. تو دیکھیں اب یہ 3 سے زیادہ ہو گئے نا، تو جس میں 3 سے زیادہ ہو گئے اس کا نام تھا ثلاثی مزید فی. اچھا اس میں 2 با ہے نا، تو پہلی با اصلی ہوتی ہے اور دوسری با زائدہ ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اس لیے بعض لوگ اس کا وزن پھر یوں نکالتے ہیں فعبلا، فعبلا. اور یہ بھی آیا ہوا ہے آپ کے عربی کے معلم میں 8ویں سبق میں کہ بعض لوگ کہتے ہیں اس کا وزن ہے فعبلا، کیونکہ با تو زائدہ ہے، تو زائدے کے مقابلے میں اسی طرح حرف آ جاتے ہیں وزن نکالتے وقت. لیکن آسانی کے لیے اس کا وزن نکالتے ہیں فعلا. کبر کا وزن کیا ہے جی؟ فعلا. صرف کا وزن کیا ہے؟ فعلا. اچھا یہ 2 باب ہو گئے نا ثلاثی مزید فی کے. ایک اور لکھ لیتے ہیں، وہ ہے مثال کے طور پر قاتلا. اس کا وزن ہے فاعلا. قاتل یقاتل مقاتلتن، قتال کرنا، اس کا نام ہے باب مفاعلہ. اچھا اس کا نام ہے باب افعال، ٹھیک ہے نا، اور اس کا نام ہے باب تفعیل، اور اس کا نام ہے باب مفاعلہ. یہ جو ہے نا ثلاثی مزید فی کے 12 ابواب ہیں، ان کے اپنے اپنے نام ہیں. باب افتعال، باب استفعال، باب افعی، عال، ٹھیک ہے نا، تو ان کے 12 نام ہیں، وہ آپ پڑھیں گے. اسی طرح باب تفاعل، باب تفعل، یہ ان کے نام ہیں. اور یہ ادھر اس کتاب میں بھی ہیں اور کتابوں میں بھی ہیں، وہیں سے آپ نے یاد کرنے، ابھی یاد نہیں کرنے. جو مجرد کے 6 باب تھے نا، وہ تو اپنے وزن سے پہچانے گئے تھے، ان کا الگ سے کوئی نام نہیں تھا، وزن ہی ان کا نام تھا. فعل یفعل، ٹھیک ہے، اور فتح کا وزن تھا فعل یفعل، اور نصر کا وزن تھا فعل یفعل، سمع یسمع فعل یفعل، حسب یحسب فعل یفعل، کرم یکرم فعل یفعل. یہ ان کے باب، ان کے نام تھے. اچھا اور ان کو ضربہ سے بھی کہتے ہیں کہ یہ جو لفظ ہے نا یہ ضربہ سے آتا ہے، یہ لفظ جو ہے فتح سے آتا ہے، یہ نصرہ سے آتا ہے، یہ کرما سے آتا ہے. تو جو مزید فی ہیں ان کے الگ الگ نام ہیں، اور یہ آپ کو سمجھ میں آ گیا. اب تھوڑا سا رہ گیا مزید. جو مجرد ہے نا، مجرد، اس میں صرف 4 حرف اصلی ہوں گے، 4 حروف اصلی، اور اس کا صرف ایک باب ہے بس. اب بات ختم ہو گئی، شارٹ بات ہو گئی، لمبی باتیں ختم. اب آسانی شروع ہو گئی. رباعی مجرد کا ایک باب ہے، اس کا نام ہے فعللہ، فعللتن، فعللہ. یہ آپ یاد رکھیں گے. آپ کو پتہ ہے نا رباعی مجرد میں 2 لام ہوتے ہیں، اور خماسی مجرد میں 3 لام ہوتے ہیں، اور ثلاثی میں
एक लाम होता है फ़अला। अच्छा, इसके लिए वज़न क्या होगा? दहरजा, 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 दहरजू, दहरजत, दहरजता, दहरजना। ज़लज़ला, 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 ज़लज़लू, ज़लज़लत, ज़लज़लता, ज़लज़लना, ज़लज़लता, ज़लज़लतुमा, ये सारा आएगा। ठीक है, ज़लज़ला। अच्छा, वो जो है ना रुबाई मज़ीद फ़ी, इसके सिर्फ़ और सिर्फ 3 अबवाब है। इसके सिर्फ़ और सिर्फ 3 अबवाब हैं। एक बाब का नाम लिख लेता हूँ, बाकी आप बाद में पढ़ लेंगे। जैसे मैंने सुलासी मज़ीद फ़ी के 12 अबवाब में से सिर्फ 3 का लिखा आपको तारुफ कराने के लिए। मतलब इसका एक बाब है तफ़ालुल, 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 तदहरज यतदहरज तदहरुजन, तदहरज, तदहरज। ठीक है। और दूसरा इसका बाब है इफ़इनलाल, और तीसरा इसका बाब है इफ़इल्लाल। ठीक है। इहरंजमा, यहरंजिमु, इहरिंजामन। और इसका इक़शअर्रा, यक़शइर्रु, इक़शिरारन। ये जो है ना रुबाई मज़ीद फ़ी है। तो ये तारुफ आपके सामने आ गया, और इनकी जो तफसील है वो आपने फिर किताब से याद करनी है, वो जब सबक आपके पास आएगा। तो ये सारी जो तफसील थी ये 6 अक़साम की थी। अब जो हमारे पास खुमासी था, खुमासी मुजर्रद और खुमासी मज़ीद फ़ी, उसका कोई बाब नहीं है। क्यों? क्योंकि खुमासी तो फ़ेल में होता ही नहीं, और ये जो बाब होते हैं ना ये तो फ़ेल के होते हैं, इसम का बाब नहीं होता। ठीक है, इसलिए खुमासी का कोई आगे, खुमासी की कोई आगे तकसीम नहीं है। तो ये 6 अक़साम, 6 अक़साम हो गई। और अगले सबक में हम आखिरी बात पढ़ेंगे, और वो है 7 अक़साम। 7 अक़साम यानी 7 किस्में। तो सर्फ़ के अंदर, इल्म सर्फ़ के अंदर, अरबी ग्रामर में इन 6 अक़साम की और 6 अक़साम की और 7 अक़साम की बहुत बड़ी अहमियत है। अगर किसी को ये नहीं आते तो वो अरबी बिल्कुल नहीं जान सकता है। तरकीब बेशक आती हो लेकिन ये नहीं आते। देखें, अगर अरबी में लफ्ज़ आया होगा इहरंजमा, इसी तरह इक़शअर्रा कुरान में भी आया है, यक़शइर्रु कुरान मजीद में लफ्ज़ आया है 23 इस बारे में। तो यक़शइर्रु का जो लफ्ज़ है, अब अगर आपको पता नहीं होगा कि ये जो है ना रुबाई मज़ीद फ़ी है, तो आप कैसे कहेंगे कि ये फ़ेल है और आगे इसका फ़ाइल है? जब आपको फ़ेल की पहचान ही नहीं होगी तो आप कैसे कह सकते हैं कि ये फ़ेल है और आगे इसका फ़ाइल है और उसके आगे इसका मफ़ूल भी है और फिर जार मजरूर इसके मुताल्लिक़ हो रहे हैं? ये आप नहीं कह सकते। इसलिए फ़ेल की पहचान ज़रूरी है। और सारे का सारा फ़ेल आपके सामने, उसका रिव्यू आ चुका है, उसका एक मंजरनामा आ चुका है। तो मज़ीद इसको आपको किताब में याद करेंगे और आगे बढ़ेंगे। और इसकी जो तकमीला है, इसकी जो तकमील है, इंशाल्लाह हम इसको मुकम्मल करेंगे अगले सबक में 7 अक़साम में। तो ये सबक इधर ही ख़त्म करते हैं, इंशाल्लाह फिर अगले सबक में मिलेंगे। अस्सलाम।